अब मेरे भाइयों 13वीं हदीस इंतहाई डिटेल्ड हदीस है, क्रिटिकल हदीस है, वर्ड बाई वर्ड में बयान करूंगा। ये सबसे क्रिटिकल हदीस है। इस हदीस के इंशाल्लाह 15-20 मिनट के बाद फिर ये लेक्चर हमारा कंक्लूड हो जाएगा। ये हदीस वर्ड बाई वर्ड मैंने बयान करनी है क्योंकि ये क्रिटिकल हदीस है, इसमें सब कुछ आ जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात, जनाजा, कब्र का खोदना, दफनाया जाना, कफन मुबारक, ये कम से कम 7 किताबों में मौजूद है, 7 बुक्स में। और ये कहते हैं जी जनाब जनाजा हुआ ही नहीं है। इस 7 बुक्स से मैं हवाला देने लगा हूं। पहला रेफरेंस मैं देने लगा हूं सुनन निसाई अल कुबरा का ये चैप्टर वफातुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो शेख जुबैर ज़ई रहमहुल्लाह ताला के शागिर्द रशीद शेख गुलाम मुस्तफा ज़हीर हाफिज़हुल्लाह ताला की तहकीम के साथ छप चुका है। ये वफातुन नबी वाला चैप्टर सुनन निसाई अल कुबरा का। सुनन निसाई अल कुबरा में 11,770 अहादीस हैं, 11770। हमारे पास जो सुनन निसाई है कुतुब सित्ता में, ये अस्सुगरा है, इसमें है 5,761 अहादीस। ये चैप्टर उसमें मौजूद नहीं जो हमारे पास सुनन निसाई है, उसी में से इज्तबा किया गया है सुनन निसाई अल कुबरा में से। सुनन निसाई अस्सुगरा को इमाम निसाई रहमहुल्लाह ताला अल मुतवफ़ा 303 हिजरी के शागिर्द थे इमाम अहमद बिन मोहम्मद इब्न सुन्नी अल मुतवफ़ा 364 हिजरी, उन्होंने ये इख्तिसार किया था। सुनन निसाई अल कुबरा को अस्सुगरा में कन्वर्ट किया। अल कुबरा असल किताब है जो इमाम निसाई ने लिखी है, लिहाजा मेरा जो 72 अहादीस वाला करबला वाला रिसर्च पेपर में भी अक्सर हवाले सुनन निसाई अल कुबरा के हैं। मुहद्दिसीन फर्क नहीं करते हैं, वो सुनन निसाई जब कहें उससे मुराद अल कुबरा है। मिसाल के तौर पर यह हदीस सुनन निसाई अस्सुगरा में नहीं है, कुतुब सित्ता वाली में नहीं है, वो अल कुबरा में है। इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 1199928 के जो शख्स फर्ज नमाज के बाद फौरन पढ़ ले आयतुल कुर्सी तो मरते ही जन्नत में दाखिल होगा इंशाअल्लाह। तो लेकिन नमाज ही पढ़नी पैनी है, खाली आयतुल कुर्सी पढ़ने ना नहीं। इंशाअल्लाह तो बोल लिया ना। सही मुस्लिम में 246 नंबर हदीस है, बंदे के कुफर और इस्लाम के दरमियान फर्क की नमाज है, तो आयतुल कुर्सी जो पढ़ ले। तो यह हदीस सुनन निसाई अल कुबरा में है और उसी का वो चैप्टर है अमलुल यौम वल लैला, सुबह शाम के अज़कार, उसमें से हम लेते हैं। उसमें नंबर है 9928। इसी तरीके से सैयदना अली पे सब्बो शतम वाली जो रवायतें हैं वो सुनन निसाई अल कुबरा के अंदर मौजूद है, इसीलिए मैंने 72 अहादीस वाले रिसर्च पेपर में सुनन निसाई अल कुबरा लिखा हुआ है, अस्सुगरा नहीं है। फिर भी लोग पूछ रहे होते हैं। इसी का चैप्टर है खसाइस अली। जब दिमश्क में इमाम निसाई गए और सैयदना अली से बुग़्ज़ था लोगों को, तो सैयदना अली के खसाइस पे 194 अहादीस जमा की। फिर इन पे राफिदियत का फतवा लगा। फिर इन्होंने फज़ाइल सहाबा लिखी, वो भी उर्दू जुबान में शेख गुलाम मुस्तफा ज़हीर साहब की तहकीम के साथ छप चुकी है। और इस तरीके से फज़ाइल कुरान लिखा एक चैप्टर, वो भी मौजूद है, उर्दू में आ चुका है अल्हम्दुलिल्लाह। ये सब के सब वफातुन नबी वाला चैप्टर भी आ चुका है। उस किताब में इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 7077 से लेकर 7123 तक 47 अहादीस हैं इस चैप्टर में वफातुन नबी वाले में। और जो मैं हदीस अब बयान करने लगा वर्ड बाई वर्ड इसी से, और इस पे बाब बांधा है इमाम निसाई रहमतुल्लाह अलैह ने, कैफा सुल्लिया अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रसूलुल्लाह पर जनाजा की नमाज कैसे पढ़ी गई। ये चैप्टर की हेडिंग है और हदीस का नंबर है 7119 इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक। यह हदीस शमाइल तिरमिज़ी में भी मौजूद है जो मदारिस में आम पढ़ाई जाती है, इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक 397। दूसरा रेफरेंस हो गया। तीसरी बुक है अल मोजमुल कबीर तबरानी, उसमें है 6367। चौथा रेफरेंस दलाइल नबुवा इमाम बैहकी की किताब में है 3152 और 3157। पांचवा रेफरेंस सुनन इब्न माजा में मौजूद है मुख्तसरन 1234 नंबर हदीस इंटरनेशनल नंबर के मुताबिक। पांचवा रेफरेंस मजमू ज़वाइद में है 8935। इमाम इब्न हजर अस्कलानी के उस्ताद हैं इमाम हैथमी, उन्होंने मजमू ज़वाइद में इसको लिया और इसकी सेहत को सही कहा। और सातवीं किताब है फतुल बारी जो इब्न हजर अस्कलानी रहमहुल्लाह ताला अल मुतवफ़ा 852 हिजरी, जो इमाम हैथमी के शागिर्द हैं। बुखारी की सबसे बेहतरीन शरह जिन्होंने लिखी, उन्होंने सही बुखारी में हदीस नंबर 432 के अंडर इस हदीस को लिख के इसकी सेहत को ठीक कहा। वफातुन नबी वाला चैप्टर सुनन निसाई अल कुबरा से वर्ड बाई वर्ड 7119। सुनिए, सैयदना सालिम बिन उबैद जो असहाबे सुफा में से थे बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर गशी तारी हुई। जब अफाका हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा क्या नमाज का वक्त है? लोगों ने कहा जी हां।
تو आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिलाल को कहो वो अजान दे और अबू बकर को कहो कि वो नमाज पढ़ाएं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दोबारा गशी तारी हो गई। जब अफाका हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या नमाज का वक्त हो गया? लोगों ने अर्ज की, अज़वाजे मुतहरात ने कहा जी हां। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बिलाल को कहो अजान दें और अबू बकर को कहो नमाज पढ़ाएं। सईदा आयशा ने कहा या रसूलुल्लाह, मेरा बाप अबू बकर बड़े रकीकुल कल्ब हैं, वो आपकी जगह जब मुसल्ले पे खड़ा होंगे तो वो इसको बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे, नमाज नहीं पढ़ा सकेंगे, रोएंगे कि ये दिन भी हमने देखना था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी और की ड्यूटी लगाते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा आया। आपने फरमाया अपनी बीवियों से, तुम और उन औरतों की तरह हो जो यूसुफ को देखने के लिए जमा हुई थी। देखें, इतना आपको गुस्सा आया अपनी बीवियों पे कि मैं जब कह रहा हूं तो फिर तुम लोग ये आगे से आर्गुमेंट क्यों कर रही हो? अबू बकर को कहो नमाज पढ़ाएं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोबारा कहा बिलाल को कहो अजान दें, अबू बकर को कहो नमाज पढ़ाएं। फिर सैयदना बिलाल को अजान कहने का कहा गया और सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम ने नमाज पढ़ाई। जब जमात खड़ी हो गई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या जमात खड़ी हो गई है? अज़वाजे मुतहरात रज़ियल्लाहु अन्हुन व अलैहिमुस्सलाम ने कहा जी हां। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे लिए कोई ऐसा आदमी देखो जिसका सहारा लेकर मैं जा सकूं। फिर सैयदना बुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और एक और शख्स सैयदना अली इब्न अबी तालिब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, दूसरी रवायतों में आता है, उनके सहारे से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो तशरीफ ले गए मस्जिद में। सैयदना अबू बकर सिद्दीक को देखा कि वो सहाबा को नमाज पढ़ा रहे हैं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी जानिब आगे बैठ गए। सैयदना अबू बकर ये देखकर मुसल्ले से पीछे हटे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको रोक दिया यहां तक कि नमाज से फारिग हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके पीछे नमाज नहीं पढ़ी, नमाज सिर्फ एक शख्स के पीछे ही आपने पढ़ी है, अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। वो सही मुस्लिम में हदीस है। इस रुए अर्ज पे और कोई शख्स ऐसा नहीं जिसके पीछे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नमाज पढ़ी हो या किसी नबी ने किसी उम्मती के पीछे पढ़ी हो सवाए अब्दुर्रहमान बिन औफ के। सही मुस्लिम में हदीस मौजूद है। फिर जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत हो गए तो सैयदना उमर ने फरमाया मैं किसी शख्स को ना देखूं कि वो ये कहे कि रसूलुल्लाह फौत हो गए, मैं अपनी तलवार से उसे कत्ल कर दूंगा। ये बुखारी में अल्फाज नहीं थे, ये सुन्नह सहीह कुबरा में है। इस पे लोग खामोश हो गए क्योंकि वो अनपढ़ कौम थी, इससे पहले उनमें कोई नबी मबूस ही नहीं हुआ था, इसलिए उनको यह तजर्बा नहीं था कि नबी भी फौत हो सकता है। लोगों ने कहा ए सालिम, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी अबू बकर को बुलाओ। मैं उनकी तरफ निकला, मैंने मस्जिद में उनको पाया। उन्होंने फरमाया क्या रसूलुल्लाह वफात पा चुके सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? मैंने कहा कि सैयदना उमर इब्न खत्ताब कह रहे हैं कि मैं किसी को यह कहते हुए ना सुनूं कि रसूलुल्लाह फौत हो गए वरना मैं उसे कत्ल कर दूंगा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु व अलैहिस्सलाम। उन्होंने मेरी कलाई पकड़ी और चल पड़े यहां तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैयत मुबारक के पास गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर झुके, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रुखे अनवर को छुआ और बोसा दिया, यहां तक कि उन्हें यकीन हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ ले जा चुके हैं। फिर सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने वहां आयत तिलावत की, सूरह अज़्ज़ुमर आयत नंबर 30, इन्नका मय्यितुन व इन्नहुम मय्यितून। ऐ नबी, आपको भी मरना है और आपके मुखालिफिन को भी मरना है। सहाबा किराम ने पूछा ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, ए यार गार सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम, क्या रसूलुल्लाह फौत हो गए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? उन्होंने कहा हां। तो लोगों ने जान लिया कि सही बात यही है। फिर सहाबा किराम ने पूछा ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा भी अदा की जाएगी? क्योंकि बाद लोगों ने कहना जनाजा कोई नहीं होया। तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने कहा जी हां। फिर साहबा ने पूछा हम आपकी नमाज जनाजा कैसे अदा करें? उन्होंने फरमाया लोग अंदर हुजरे में दाखिल हों, तकबीरात पढ़ें और दुआ करें, फिर वो बाहर आ जाएं, फिर दूसरे लोग जाएं, यानी ग्रोह दर ग्रोह दाखिल हों, इमाम कोई नहीं होगा। ये मैं इंशाल्लाह बता भी देता हूं इमाम शाफी का कौल इस कॉन्टेक्स्ट में। सही बुखारी में 4 तकबीरात भी साबित है मैयत के ऊपर और सही मुस्लिम में 5 तकबीरात भी, दोनों सुन्नत है। अहले तशय्युअ सिर्फ 5 तकबीरात वाली सुन्नत पे अमल करते हैं, अहले सुन्नत 4 वाली पे भी करते हैं। और शेख ज़ुबैर ज़ई रहमहुल्लाह ताला के जनाजे पर 5 तकबीरात कही गई और हर तकबीर के साथ रफ़ुल यदैन भी करना है और सलाम आखिर में एक तरफ ही फेरना है, दाईं तरफ। बुलंद आवाज से भी जनाजा साबित है, लेकिन उमूमी अमल आहिस्ता आवाज के साथ है, सिर्रन। तो इंशाल्लाह मौका मिला, वैसे तो मैंने बता दिया, नमाज जनाजा के ऊपर रिसर्च पेपर ahlesunnatpak.com पर रखा भी हुआ है। साहबा किराम ने पूछा है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी, क्या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफन भी किया जाएगा? उन्होंने कहा हां। साहबा ने पूछा कहां तदफीन होगी? उन्होंने कहा जिस जगह पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को अल्लाह ने कब्ज फरमाया है, यानी वो चारपाई मुबारक,
वहां पर उस चरपाई के नीचे कब्र खोदो, क्योंकि बिला शुबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को पाकीज़ा मकान में कब्ज़ किया गया। तो लोगों ने जान लिया कि सही बात यही है। इसके बाद सकीफा बनी साइदा वाला चक्कर हुआ, अबू बकर उमर वहां पे चले गए। मसला नंबर 55 भी मेरा देख लें, वसी रसूल कौन है और हदीस क़िरतास का तहकीकी जायजा, वो डिटेल तलब है। और ये जो राफदियों की तरफ से कहा जाता है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे में अबू बकर उमर शरीक नहीं हुआ, बिल्कुल झूठ है। कहते नहीं मैयत छोड़ के चले गए थे, उनको कफन दफन और गुसल भी नहीं दिया, तो वो अबू बकर ने देना भी नहीं था, वो तो अहले बैत ने देना था। सैयदना अबू बकर ने खुद भी कहा कि अहले बैत दें। मौला अली अलैहिस्सलाम और सैयदना फजल इब्न अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हु अलैहिस्सलाम ने गुसल दिया था। तो ज़ाहिर ड्यूटीज बांटी हुई थी। वहां पर फितना सकीफा बनी साइदा में खड़ा होने लगा था। तो ये एक डिटेल तलब लेक्चर है 55B मसला नंबर, आप देख लें तो आपको इंशाअल्लाह पता चल जाएगा। इसी हदीस सुन्न नसाई अल कुबरा की, इसका एक तरीक शमाइल तिरमिज़ी में है 397। ये भी शेख ज़ुबैर लिज़ई रहमहुल्लाह ताला की तहकीम के साथ शमाइल तिरमिज़ी छप चुकी है। 417 अहदीस है, 417। उसमें 397 नंबर है कि लोगों ने पूछा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी ये बताइए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज जनाजा किस तरह अदा की जाएगी। तो अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि लोग हुजरे में दाखिल होंगे, तकबीरात पढ़ेंगे, दुरूद पढ़ेंगे और दुआ करेंगे। यही होता है, तकबीर कही जाती है, उसके बाद दूसरी तकबीर के बाद दुरूद, पहली तकबीर के बाद सूरतुल फातिहा, फिर दूसरी के बाद दुरूद और तीसरी में फिर जो है वो दुआ मांगी जाती है। सना साबित नहीं, पहली तकबीर के बाद सूरह फातिहा और सूरत मिलाना साबित है। फिर वो बाहर आ जाएंगे, इसी तरीके से बाकी लोग भी दाखिल होंगे। इसीलिए तो 3 दिन लग गए ना जी। मंडे को चाश्त के वक्त, सुबह के वक्त डेथ हुई और बुध की रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दफनाया गया। इसी कॉन्टेक्स्ट में इमाम शाफी का कौल है सही सनद के साथ, सुनन अल कुबरा अल बैहकी में 6698 नंबर है, जिल्द 4 और पेज 30 पे। इब्न अब्बास कहते हैं सबसे पहले मर्दों ने जनाजा पढ़ा, जोक दर जोक काफिलों की शक्ल में अंदर गए और दूसरी तरफ से बाहर निकले। उसके बाद औरतों ने जनाजा पढ़ा, उसके बाद बच्चों ने जनाजा पढ़ा। और इसके साथ इमाम बैहकी ने इमाम शाफी का कौल सही सनद से नकल किया है इसी नंबरिंग के अंदर, कि वो कहते हैं कि सहाबा इकराम ये नहीं चाहते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे की नमाज का कोई इमाम बने, क्योंकि वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत का इजहार चाहते थे कि आपकी मैयत की मौजूदगी में भी कोई शख्स मुसल्ला इमामत पे खड़ा ना हो। यह प्रोटोकॉल दिया गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मैयत मुबारक को भी, कि आपकी मैयत की मौजूदगी में भी किसी ने मुसल्ले पर नहीं खड़ा हुआ। इंडिविजुअल नमाज जनाजा अदा की गई, तकबीरात भी, दुरूद शरीफ भी, दुआएं भी पढ़ी गई इंडिविजुअल, पहले मर्दों ने, फिर औरतों ने और फिर बच्चों ने। इसी कॉन्टेक्स्ट में जामिया तिरमिज़ी और सुन्न इब्न माजा में हदीस है, मिशकात में 5963 है और सुन्न नसाई अल कुबरा में 7122 कि जब सहाबा इकराम में इख्तलाफ हुआ तो सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कहा कि अल्लाह ताला अपने नबी की रूह को वहीं पर कब्ज़ फरमाता है जहां पर अल्लाह पसंद करता है, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक आपकी उस चरपाई के नीचे खोदी जाए। बाज असहाब ने कहा कि आपको बैतुल मक़दिस ले जाते हैं जहां 4000 अंबिया की कब्रें हैं, बाज ने कहा बकी गरकत ले जाते हैं, लेकिन सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बात सुनी है कि अल्लाह ताला नबी की रूह वहीं पर कब्ज करता है जहां वो पसंद फरमाए। तो जब अल्लाह ताला के नजदीक ये पसंदीदा जगह है और वैसी पसंदीदा है, रियाजुल जन्नह है, बुखारी और मुस्लिम की हदीस है, मेरे घर से लेकर मेरे मिंबर तक जन्नत के टुकड़ों में से एक टुकड़ा है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जन्नत के टुकड़े में दफन है। मसला नंबर 5 मेरा हयातुन नबी के ऊपर रिकॉर्डेड मौजूद है, तो जिसे शौक हो तो वो देख सकता है, बाकी डिटेल्स उसी में मौजूद है। और सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक यहां पर खोदो, हुजरा आयशा के अंदर खोदी गई, आज उसी हुजरा मुबारक के ऊपर गुंबद खजरा है। बाकी डिटेल मसला नंबर 54C और D में देख सकते हैं। कब्र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाजिरी से मुताल्लिक फिरका वाराना नजरियात का तहकीकी जायजा। बस अब हमारा लेक्चर इंशाल्लाह 15 मिनट का ही रह गया है। अगली सिर्फ 3 हदीसें मुख्तसर बाकी हैं। 14वीं हदीस सुनन नबी दाऊद में, सुनन इब्न माजा में और दलाइलुन नबुव्वह इमाम बैहकी की किताब में है, मिशकात में भी है। बड़ी रिक्कत अंगेज हदीसें हैं मेरे भाइयों। 5948 मिशकात में अम्मा आयशा कहती हैं कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल देने का इरादा किया गया तो यह मालूम ही ना हो सका कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े उतारे जाएं या ना उतारे जाएं। अब सहाबा के लिए बहुत बड़ा डिसीजन था
کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کپڑے اتارے جائیں یا انہی کپڑوں میں غسل دیا جائے. صحابہ ٹینشن میں آ گئے. اور اما عائشہ کہتی ہیں چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اسی وقت اصحاب کے اوپر نیند طاری کر دی, اور اس قدر نیند طاری کی کہ ان کی ٹھوڑیاں سینوں کے ساتھ لگیں, یعنی وہ چاہتے ہوئے بھی اپنی اونگ کو روک نہ سکے. اور اسی اونگ کی حالت میں حجرہ عائشہ کے کارنر سے ایک نامعلوم آواز, کسی فرشتے کی ہوگی, سنائی دی کہ اللہ کے نبی کو ان کے کپڑوں سمیت غسل دیا جائے, کپڑے کوئی نہ اتارے. اللہ اکبر. اور پھر صحابہ کرام علیہم رضوان نے, اہل بیت نے, سیدنا علی اور فضل ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کپڑوں سمیت غسل دیا. اور اما عائشہ کے الفاظ ہیں کہ اگر یہ آواز ہمیں پہلے معلوم ہوتی تو ہم نبی کی بیویاں خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو غسل دیتی, لیکن ہمیں یہ بات پتہ نہیں تھی. تو نبی کی بیویاں بھی اہل بیت ہیں, لیکن غسل کی سعادت ان کے حصے میں نہیں آئی, بلکہ مولا علی اور فضل ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما علیہم السلام کے حصے میں آئی. بلکہ سنن ابن ماجہ میں ایک حدیث ہے 1467 المستدرک للحاکم میں بھی موجود ہے. امام حاکم نے بھی صحیح کہا, امام ذہبی نے بھی موافقت کی, شیخ البانی نے بھی صحیح کہا کہ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب میں نے غسل دیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم پہ میں نے ہاتھ پھیرا, جس طرح وہ پیٹ پہ پھیرا جاتا ہے نا, تو کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں بھی پاک تھے اور وفات کے بعد بھی پاک تھے, آپ کے جسم مبارک سے کوئی چیز نہیں نکلی. اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. 15ویں حدیث صحیح مسلم سے, مشکات میں ہے 1693. سعد بن ابی وقاص کی موت کا وقت جب قریب آیا تو انہوں نے کہا وصیت کرتے ہوئے کہ میرے لیے لحد بنانا, بغلی قبر. یہ لحد یہ ہوتی ہے کہ قبر کھودنے کے بعد جو قبلہ شریف والی سائڈ ہے نا, اس کے اندر ایک غار نکالی جاتی ہے بغل سی, اس میں میت کو یوں شفٹ کیا جاتا ہے اور پھر اس کی وہ کھڑکی یوں بند کر دی جاتی ہے دیوار بنا کے, اور پھر باقی قبر کو بھر دیا جاتا ہے. اس کو بغلی قبر کہا جاتا ہے. جہاں پر مٹی گرے نا وہاں پہ یہ قبر بنانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, آپ کی بھی قبر مبارک. تو سعد ابن ابی وقاص کہتے ہیں کہ میری قبر بھی بغلی بنانا اور اس کی سائڈ پہ اینٹیں لگا دینا, جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک بنائی گئی تھی. اسی کانٹیکسٹ میں صحیح مسلم میں حدیث ہے مشکات میں 1694 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک میں سرخ رنگ کا کپڑا بچھایا گیا تھا. یہ وہ چادر تھی جو آپ اکثر استعمال فرماتے تھے بیٹھنے کے لیے, تو صحابہ نے اس کو تعظیماً آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی دفن کر دیا قبر کے نیچے. اس میں الفاظ ہے فی قبری رسول اللہ, وہ لیتے ہیں اس میں سے, وہ ہمارے بریلوی علماء وہ کہتے ہیں دیکھیں قبر مبارک کے اوپر چادر چڑھائی گئی, وہ سمجھتے نہیں تھی پھر بھی سرخ ہے. علی قبری رسول اللہ نہیں ہے, فی قبری رسول اللہ. یہ پریپوزیشنز نہیں آتی ان کو, فی کہتے ہیں ان دا grave of Prophet صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, not on the grave of Prophet صلی اللہ علیہ وسلم. فی قبری رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سرخ رنگ کی چادر. اسی کانٹیکسٹ میں صحیح بخاری میں صحیح بخاری میں حدیث ہے مشکات میں 1695 کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک سیدنا سفیان التمار تابعی کہتے ہیں میں نے خود قبر رسول کو دیکھا ہے, وہ اونٹ کی کوہان جتنی اونچی تھی, یعنی تقریباً 10 انچ سے لے کے 1 فٹ تک, زیادہ اونچی نہیں تھی. اسی کانٹیکسٹ میں سنن ابی داؤد میں ایک حدیث ہے مشکات میں اس کا نمبر ہے 1712 قاسم بن محمد بن ابی بکر. محمد بن ابی بکر اما عائشہ کے بھائی ہیں, اور ان کی والدہ جو تھی اسما رضی اللہ تعالی عنہا بنت عمیس, ان کے ساتھ نکاح سیدنا علی نے کیا تھا ابوبکر الصدیق کی وفات کے بعد. پہلے ان کی بیوی تھی. محمد بن ابی بکر کی پرورش سیدنا علی نے کی ہے, اس لیے جنگ جمل اور صفین میں یہ سیدنا علی کی طرف سے تھے, اور اما عائشہ کو سمجھاتے بھی تھے. جب سیدہ عائشہ پہ کتے بھونکے اس وقت بھی جا کے اما عائشہ کو جا کے ان کے خیموں میں سمجھایا کہ میری بہن یہ کس طرف تم جا رہی ہو. ہر بعد میں سیدہ عائشہ پہ روتی تھی, اور میں نے جنگ جمل پہ بھی ڈیٹیل لیکچر دے دیا, مسئلہ نمبر 59A, اور جنگ جمل صفین نہروان پہ مسئلہ نمبر 101 ہے, اہل سنت پاک.com پہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو ان کا بیٹا تھا قاسم بن محمد بن ابی بکر, ان کی پھپھو لگتی تھی سیدہ عائشہ, وہ محرم بھی تھی. تو کہنے لگے پھپھو جان نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر تک مجھے لے جائیں, میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر و عمر کی قبریں دیکھنی ہیں. تو کہتے ہیں میں نے خود دیکھی. سنن ابی داؤد میں موجود ہے مشکات میں 1712
میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کو نہ تو زمین کے بالکل ساتھ ملے ہوئے دیکھا اور نہ بلند، ہلکی سی وہ بلند تھی اور اس پہ سرخ رنگ کی کنکریاں بکھری ہوئی تھی. یعنی قبر آپ بنا کے اس کے اوپر بجری یا اس طریقے سے پتھر سائڈ پہ رکھ سکتے ہیں تاکہ اس کا نشان باقی رہے اور یہ بہہ نہ جائے. مسئلہ نمبر 27 میرا ریکارڈڈ موجود ہے. مزار بنانے کی، پکا کرنے کی اس کی اجازت نہیں ہے، لیکن قبر کے آثار باقی ہوں. صحیح مسلم میں موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی والدہ کی وفات کے 50 سال کے بعد اپنی والدہ کی قبر کے اوپر گئے تھے. یہ میں نے حدیث اس کے اندر بھی بتائی ہے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والدین کے ایمان سے متعلق بھی میں نے لیکچر ریکارڈ کروا دیا ہے، مسئلہ نمبر 98 اہل سنت پاک.com پہ، جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے. باقی ڈیٹیل مسئلہ نمبر 27 ہے، قبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم، گنبد خضرا اور مزارات کے بارے میں. سیکنڈ لاسٹ حدیث 16ویں صحیح بخاری میں ہے، مشکات میں 5961. یہ بھائی اب دردناک حدیثیں آنے لگی ہیں، رقت انگیز. انس ابن مالک کہتے ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر موت کی تکلیف چھانے لگی تو سیدہ فاطمہ نے عرض کی، ابا جان آپ کتنی تکلیف میں ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بیٹا کوئی بات نہیں، آج کے بعد تمہارے باپ کو کبھی کوئی تکلیف نہیں آئے گی. اب یہاں پر مشہور ہے کہ وہ جی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسرائیل کو کہا تو پوری امت کے برابر تکلیف میرے اوپر ہی ڈال ہے. بالکل جھوٹ ہے، کوئی کہیں موجود نہیں ہے. اچھا، آج کے بعد تمہیں کوئی تکلیف نہیں آئے گی، آج کے بعد مجھے کوئی تکلیف نہیں آئے گی تمہارے باپ کو. جب وفات ہو گئی تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگیں، ابا جان آپ نے اپنے رب کے بلاوے پر لبیک کہہ دیا. ابا جان آپ کا ٹھکانہ بے شک جنت الفردوس ہے. ابا جان ہم جبریل کو آپ کی موت کی خبر دیتے ہیں. اللہ اکبر. اور پھر اما سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ کہنے لگیں، اے انس تمہارے دلوں نے یہ کیسے گوارا کیا کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر میں دفنا کر آپ کے اوپر مٹی ڈال دیں. یعنی اتنی تڑپ کے ساتھ کہ تم نے یہ کیسے گوارا کیا جس نبی کی خاطر اصحاب رسول جانے دیا کرتے تھے. لیکن ظاہر ہے کہ دنیا سے ہر شخص نے جانا ہے، تو کس دل کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی میت مبارک کے اوپر یعنی سیلیں رکھنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر کی مٹی ڈالی گئی، تمہارے دل کیسے آمادہ ہوئے. اسی کانٹیکسٹ میں سنن ابی داؤد، سنن دارمی اور سنن ترمذی میں حدیث موجود ہے، مشکات میں ہے 5962. دیکھیں مشکات میں ساری حدیثیں ہیں آلموسٹ، اور میں نے بڑی محنت سے ڈھونڈ کے ان کے نمبر تلاش کیے. انس ابن مالک کا بیان ہے کہ جس روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے میں تشریف لائے سب نے خوشیاں منائیں. اس دن سے زیادہ حسین دن کوئی نہیں تھا اور اس دن سے زیادہ روشن دن کوئی نہیں تھا. لیکن جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی اس دن سے زیادہ قبیح اور تاریک دن کوئی نہیں تھا. جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف میں داخل ہوئے ہر شے روشن تھی، اور جس دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی ہر چیز تاریک ہو گئی. اور ابھی ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک پر مٹی ڈال کر فارغ بھی نہیں ہوئے تھے اور اپنے ہاتھ بھی صاف نہیں کیے تھے کہ ہمارے دل اجنبی ہو چکے تھے. یعنی ایمان بالشہادہ جو دیکھ کے ایمان تھا وہ ایمان بالغیب میں کنورٹ ہو چکا تھا. یعنی اب ان کے لیے بھی غیب کا ایمان تھا. آپ رسول اللہ کو دوبارہ نہیں دیکھ سکتے تھے، کوئی شخص بھی نہیں دیکھ سکتا تھا. تو کہتے ہیں ہمارے دل اجنبی ہو گئے. یعنی نبی کی موجودگی دنیا میں بہت بڑا ایسٹ ہوتی ہے. نبی کے جانے کے بعد ظاہر ہے اس طریقے سے پھر یونٹی نہیں رہتی، اور وہی آپ نے دیکھا کہ 30 سال کے بعد وہ چیزیں بکھر گئی. پھر اللہ اکبر، ہمارے دل اجنبی ہو گئے. باقی ڈیٹیل جسے چاہیے تو عمر سیریز دیکھیں قطر والوں کی، 30:1 کے اوپر عربی میں انگلش سب ٹائٹل کے ساتھ، اور انشاءاللہ امید ہے اردو میں بھی آ جائے گی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 6 سال پہلے سے لے کے سیدنا عمر کی شہادت تک پوری کی پوری بایوگرافی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فلمائی گئی ہے. آپ کو نہیں دکھایا لیکن سیدنا عمر کو سینٹرڈ کرتے ہوئے وہ ساری چیزیں، جسے شوق ہو تو وہ ضرور دیکھیں. آخری حدیث 17ویں صحیح مسلم سے ہے، مشکات میں ہے 5967، انتہائی رقت انگیز. انس ابن مالک کا بیان ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کے بعد سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وعلیہ السلام سیدنا عمر سے کہنا شروع ہوئے کہ عمر چلو ام ایمن کے پاس چلتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رشتے میں پھپھو لگتی تھی
اور بوڑھیا خاتون تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر ان بوڑھی اماں کے پاس جایا کرتے تھے, ام ایمن. تو ہم بھی اس سنت پہ عمل کرتے ہیں کہ ام ایمن کے پاس چلے جاتے ہیں. سیدنا ابوبکر نے سیدنا عمر سے کہا, سیدنا عمر وہاں پر گئے. ابو بکر عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جا کر کہا کہ اے اما جان ام ایمن, نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اکثر آپ کے پاس آتے تھے, آج ہم بھی اس سنت پہ عمل کرتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کو ملنے کے لیے آئے ہیں, یعنی آپ اپنے آپ کو اکیلا تصور نہ کریں. تو سیدہ ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہا وعلیہ السلام رو پڑی. تو سیدنا ابوبکر عمر نے کہا کہ اماں کیوں روتی ہو, رسول اللہ تو جنت الفردوس میں پہنچ چکے ہیں, اس دنیا سے بڑھ کر بہتر جگہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا فرما دی ہے. تو ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا کہنے لگیں کہ واللہ مجھے معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنت الفردوس میں ہے, میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پہ نہیں رو رہی, 3 دن سے زیادہ ظاہر غم نہیں ہو سکتا, یہ تو حضرت ابوبکر کے دور کی بات ہے. واللہ میں اس لیے رو رہی ہوں کہ اب قیامت تک آسمان سے اللہ تعالیٰ کسی انسان کے ساتھ کلام نہیں کرے گا, وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے. یہ جو اسپیکٹ ہے میرے بھائیوں کہ اب قیامت تک اللہ تعالیٰ نے کسی انسان کو یہ نہیں بتانا کہ کیا چیز غلط ہے اور کیا چیز صحیح ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی وجہ سے قیامت تک کے لیے اب اللہ تعالیٰ نے اپنا اس طرح کا رشتہ اس دنیا سے الگ کر لیا ہے. اب کسی انسان کے ساتھ, وہ خواہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, کوئی صحابی کیوں نہ ہو, اللہ تعالیٰ کسی کے ساتھ کلام نہیں کرے گا. تو ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ بات کی کہ اب اللہ تعالیٰ کسی سے کلام نہیں کرے گا, تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں پر رو پڑے کہ واقعی اب اللہ تعالیٰ قیامت تک کسی انسان سے کلام نہیں کرے گا, یہ وحی کا سلسلہ منقطع ہو چکا ہے. بہرحال ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہمارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کا دین قیامت تک کے لیے محفوظ ہے. یہ آخری کتاب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصی ہے, یہ قیامت تک کے لیے امت کو دے کر گئے, سنت چھوڑ کر گئے, اہل بیت کا احترام, ان کی محبت چھوڑ کر گئے. اصحاب کی تعلیمات الحمدللہ محفوظ حالت میں قرآن و سنت میں موجود ہیں. مسئلہ نمبر میرا 1 ریکارڈڈ موجود ہے, امام الانبیاء کی دعوت قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے جو حق بات میں نے کہی اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے. اگر جذبات میں میرے منہ سے کوئی غلط بات نکل گئی تو اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں سے ہی محو کر دے. ہمیں کتاب و سنت کی تعلیمات پر عمل کر کے دوسرے بھائیوں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وما علینا الا البلاغ المبین. جزاکم اللہ خیرا. انشاءاللہ تعالی ملاقات بھی ہو جائے گی, جس میں وہ سوال جواب کرنے میں انشاءاللہ میں وہ بھی انشاءاللہ تعالی تیار ہوں. اچھا سعد علی, اچھا ادھر احمد, اچھا یہ بچے 2 ان سے میں نے وعدہ کیا ہوا تھا آپ کو باہر بھی تلاوت اور نعت چھوٹی سی سنائیں گے, تو آ جاؤ بھائی. احمد علی آ جاؤ, آ جاؤ بیٹا.